हेलो गाइस, मेरा नाम है शिवम। मेरा नाम है अन्नू। तो प्रॉफिट यूसुफ सीरीज 24 एपिसोड पे हम आ गए। ठीक है, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लाइक कर देना वीडियो को प्लीज। ठीक है। आपकी इस बख्शिश व दरगुजर ने हमारे दिल में आपकी कदर व मंजिलत मजीद बढ़ा दी है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि उनकी थोड़ी बहुत सरजनिश जरूर हो। सो ये बख्शिश वाली बात बाद के लिए उठा रखते हैं। जो औरतें हैं ना, उनके लिए कह रहे हैं। इंसाफ के बारे में काफी कुछ सुन रखा था, लेकिन जो कुछ देख रही हूँ वो सुनने से कहीं बढ़कर है। मुझे शर्मिंदा मत कीजिए, मैं खुद को इन तमाम तारीफों के काबिल नहीं समझता। एक सवाल मुझे निहायत बेचैन किए हुए था। जनाब युजार सीफ, आप किस तरह ताबीर ख्वाब देते हैं? जिस तरह आपके इल्म है कि मिस्री मुअब्बिर कुछ मखसूस मंतरों और चंद मोहरों और हड्डियों के जरिए ताबीर ख्वाब पेश करते हैं। तावील ख्वाब वो इल्म है जो मेरे खुदा ने मुझे सिखाया है। मैं इस जानिब खुद कुछ नहीं बताता। अपना तो है ही नहीं कुछ। आप आमून और दीगर मिस्री खुदाओं की परस्तिश नहीं करते। जी बिल्कुल ऐसा ही है। ये सुनकर मुझे निहायत खुशी हुई और मेरी निगाह में आप मोहतरम तर हो गए। ये कि आप मुख्तलिफ उन 9 खुदाओं को सजदा नहीं करते और माबद आमून के पैरोकार नहीं हैं, काबिल सताइश है। शायद आप नहीं जानते कि आली जनाब आमून होते भी खुदा यानी माबद पर एतकाद नहीं रखते हैं। मैंने सोचा है कि अकाबिरीन शहर की मौजूदगी में युजार सीफ और काहिनान व मुअब्बिरान माबद के माबैन एक मनाजरा करवाऊं कि उनकी नाकामियों बेबसी सब पर आश्कार हो जाए। कंपटीशन दोनों में। यस, से लोगों का आमून और दीगर खुदाओं पर से एतकाद शास्त्रार्थ बोलते हैं हमारे में। जाएगा। खुदाए आमून और काहिनान माबद की कुदरत लोगों की हिमायत पर मुनहसर है। काहिनों पर से लोगों का एतमाद उठने से आमून की कुदरत में कमी आएगी। बिनरूस, जनाब युजार सीफ की उनकी इस तराहतगाह की तरफ रहनुमाई करो। और अमूक, मैं चाहता हूँ कि तमाम अकाबिरीन शहर तिब्स को एक बड़ी महफिल में मदऊ करो। इताअत आली जनाब। उम्मीद करता हूँ ये इब्रानी काफिर कामयाब न हो, वरना हमें एक अजीम शिकस्त के लिए तैयार हो जाना चाहिए। युजार सीफ के हकीकी खुदा के मुकाबिल खुदा आमून की शिकस्त एक गुलाम चरवाए के मुकाबिल तमाम काहिनान और मब्बिरान माबद की शिकस्त होगी। आली जनाब, मुहाफिज़ीन कसर के फरमानदे हाजिर होने की इजाज़त चाहते हैं। खुदा यगान आमुन खुतब चहरम फरमाए रवाए मिस्र ने जनाब आनखमाहू और मुअब्बरान मिस्र को अपने ख्वाब की ताबीर की गर्ज से अपने कसर में तलब फरमाया है। बहुत खूब, तुम जा सकते हो। तामीर मांग रहे हैं इनसे। ये वक्त भी देखना था कि आप एक नवारिद और ना तजुर्बेकार के रूबरू खड़े हो और हमारा मुआखजा हो और ताने तशने सुनने पड़े। आखिर तुम लोग किस मर्ज की दवा हो? आखिर क्यों आमून और खादमीन आमून तुम्हारी इन नाअहलियों का भुगतान भुगते? तुम लोगों ने सारा साल सिर्फ मुफ्त की रोटियां तोड़ी इस दिन के लिए। अब जबकि माबद को तुम लोगों की जरूरत है तो इज़हार बेबसी कर रहे हो। खुदावंदगारे मर्दम मिस्र फरमा रवा आमून हो तब चहरम अपने अहले खाना और मुसाहिबों के हमरा तशरीफ ला रहे हैं।
सांप का क्या मतलब है? इन्होंने सांप का क्यों पहन रखा है? पवित्र मानते होगे ना। रेगिस्तान है, रेगिस्तान में सांप नहीं चलते, रेगिस्तान वाले अलग सांप होते, तो कल्चरल होता है अपना अपना ज्योग्राफी के हिसाब से। जैसे बंगाली लोग हैं, वहाँ पे मछली ज्यादा होती है, तो वे लोग मछली को पूजनीय मानते हैं, शादी में भी मछली देते हैं। और मुअज़्ज़िज़ीन शहर तिब्स को मदऊ करने का मकसद एक ऐसे जवान मुअब्बिर की आजमाइश है जिसका दावा है कि वो हमारे ख्वाब की ताबीर बता सकता है। लिहाजा आज हम चाहते हैं कि उसके दावे का सच और झूठ सब पर वाज़े हो जाए। तो पूछ रहे कि उन्होंने क्या करते हैं, देखते हैं। मुझे तो लगता नहीं बता पाएंगे। दरूद बर फरमा रवाए दानाए मिस्र आमून होता। युज़ारसीफ कसरे पोतीफार में एक तवील खिदमत गुजारी के बावजूद अभी तक खुदावन ने मिस्र के मुकाबिल ताज़ीम करना नहीं सीख सके। शायद आप लोगों के नज़दीक जो मुख्तलिफ नौ खुदाओं की ताज़ीम करते हैं, ताज़ीम करना एक अमर मुसल्लम है, लेकिन मैंने अब तक सिर्फ उस खुदाए वाहिद की ताज़ीम की है। खुले आम चल रहा है अब। कि जनाब फरमा रवा भी मेरी इस अदम ताज़ीम को अदम एहतराम शुमार नहीं करेंगे। लेकिन मिस्र की शाही और दरबारी आदाब की रूह से ये एक बड़ी बेअदबी शुमार की जाती है। अगर जैसा कि काहिन आज़म ने फरमाया आप ताज़ीम करना जानते होते तो तिब्स की खूबरू हसीनाओं के आगे सरे तस्लीम खम कर देते और यूं क़ैद तन्हाई तो न काटनी पड़ती। सब जानते हैं कि इस मजलिस के इनेकाद से मेरा मकसद अपने उस ख्वाब की ताबीर मालूम करना है जो मैंने देखा है। बिलाशुबा मिस्र के मुअम्मर और माहिर व तजर्बाकार मुअब्बिर अब तक मेरे ख्वाब की ताबीर अखज़ कर चुके होंगे। हालांकि इस जवान मुअब्बिर युज़ारसीफ से हमें इसकी कोई उम्मीद नहीं, लेकिन वो खुद इस आजमाइश की ख्वाहिश रखते हैं। हमने सोचा अपने मुअब्बिरों की सलाहियतों को आजमाएं। आप में से अक्सर ने यकीनन मेरा ख्वाब सुना होगा। मैं एक बार फिर दोहराना मुनासिब समझता हूँ। मैंने पहली रात ख्वाब में 7 मोटी ताज़ा गायें देखी जो नील से नमूदार हुई और साहिल पर चढ़ने में मशगूल हो गई। तभी नील खुश्क हो गया और 7 दुबली पतली गायें उस खुश्कशुदा नील से नमूदार हुई और उसके किनारे पर मौजूद मोटी ताज़ा गायों पर हमला आवर हुई और सबको निकल गई। दूसरी शब गायों वाले ख्वाब की तरह 7 सब्ज और हरे भरे गंदुम के खूशों वाला ख्वाब देखा जो कि 7 जर्द व खुश्क खूशों की वसातत से खुश्क होकर बिखर जाते। जनाब आखमहू और काहिनान माबद इससे पेशतर मेरा ये ख्वाब सुन चुके हैं और मुझसे आज तक की मोहलत मांगी ताकि ताबीर पेश करें। सो अब मैं ताबीर जानने का मुंतज़िर हूँ। अभी भी सलाह करेंगे। क्या हड्डी वड्डी निकाल के क्या है ये लोग यार, इनको कुछ नहीं पता। इनको पता है नहीं पता चलेगा, बस थोड़ा और टाइम पास कर ले, बस टाइम पास कर ले, थोड़ा और सांस ले ले,
जब 3-4 दिन तक कुछ नहीं निकला तो आज क्या निकल जाएगा? अभी भी इतना टाइम लगता है अब बस खूब, तो कहिए क्या कहता है आपका इल्म? हमने काफी तहकीक और जुस्तजू की, सितारों और कवाक की कुछ चालों को नहीं जानने पता की लगा कोशिश पाए। की। असलाफ की अरवाह से भी मदद तलब की और शयातीन की भी मदद मांगी ताकि किसी नतीजे पर पहुंच सकें, लेकिन कोई ऐसा ख्वाब नहीं जिसकी ताबीर हमारे बस में हो, लेकिन जनाब फरमा रवा का ख्वाब दूसरे ख्वाबों से ज़रा मुख्तलिफ है। ये एक ऐसा मुअम्मा है जिसका कोई हल नहीं, गोया ऐसा किला जो नाकाबिल तस्खीर हो। इस ख्वाब ने तो हमारे सारे मंतरों को बातिल और सहर और जादू को बेअसर कर दिया है। हम तमाम मुअब्बिरों की काविशों का महासिल महज ये है कि मिस्र की कदीम किस्से कहानियों में गाय साल से ताबीर की गई है। बस इतना ही। बस इनको ये पता चला है कि गाय मतलब साल, बस। साल इन सबको तो आंसर बताइए। मुलाहिजा फरमाया आपने, खोदा पहाड़ निकला चूहा। ताबीर ख्वाब यानी ये है, गाय यानी साल। हाँ तो यूज़ार सिफ, आप बताएं, आपकी ताबीर क्या कहती है? ताबीर नहीं आली जनाब, मैं आपके ख्वाब की तावील पेश करूंगा। ताबीर और तावील में क्या फर्क होता है? मतलब फर्क? सुनो सुनो। ताबीर मुअब्बिरों के अंदाजों और ख्यालात पर मबनी होती है ओ। और उसका सही साबित होने यकीनी नहीं, जबकि तावील रूह का आलम गैब से इत्तिसाल का नतीजा होती है। जो तावील मैं बयान करूंगा बिलाशुबा वो तहक्कुक पाएगा और इसमें तगय्युर और ताखीर की कोई गुंजाइश नहीं है। ताबील में वो कह रहे हैं अंदाजा भी हो सकता है ना, पर जो मैं बताऊंगा वो तो पक्का होएगा ही। यूज़ार सिफ, आपको अपनी ताबीर पर बड़ा भरोसा है? मुझे अपने खुदा पर भरोसा है, ये तरफ से कुछ नहीं कहता। बिल्कुल तमाम उलूम उसकी जानिब से वदीयत हुए हैं। तुमने जो कुछ भी कहा वो ज़बानी जमा खत से ज्यादा कुछ नहीं, और इसे सच साबित करना बहुत मुश्किल है। तुम्हारा दावा और तुम्हारा खुदा दोनों ही शक और तरदीद का शिकार है। अगर आप इजाजत दें तो मैं इस शक व इबहम से पर्दा हटा दूं
اور اپنے پروردگار کی قدرت اور خواب کی حقیقت کو سب پر ثابت کر دوں۔ جناب آق محو اگر پسند فرمائیں تو ہم ایک دوسرے کے تعاون سے اس خواب کا نتیجہ عکس کریں۔ یہ دونوں خواب گائے اور خوشۂ گندم والا ایک دوسرے سے مماثلت رکھتے ہیں؟ بظاہر ایسا ہی ہے۔ کیا ہرے بھرے خوشے فراوانی نعمت کی علامت اور زرد و خشک خوشے قحط و خشک سالی کی علامت نہیں ہیں؟ میرے ذہن میں کوئی اور تعبیر ہے بھی نہیں۔ ایسی صورت میں کیا ہمیں یہ نتیجہ عکس نہیں کر لینا چاہیے کہ 7 سال فراوانی نعمت اور زرخیزی اور 7 سال قحط اور خشک سالی کے مصر کو درپیش ہیں؟ ابھی وہ مسلمان ہوتے تو راجہ تو بولتے ماشاء اللہ آفرین۔ یہ تو گیا، یہ تو جیل میں جائے گے۔ آفرین آفرین بول دیا۔ یہی میرے خواب کی بہترین اور نزدیک ترین تعبیر ہے۔ یہ بالکل درست تعبیر ہے۔ میں جوان یوزار صرف کی تائید کرتا ہوں۔ جیل میں جاؤ گے بحث کرنا تعبیر۔ ملاحظہ فرمایا جناب آق محو، میں نے نہیں کہا تھا کہ یہ نااہل محض بلند و بانگ دعوے ہی کر سکتے ہیں یا پھر صرف اپنے الٹے سیدھے تصورات کے ذریعے ایسے مفروضے گڑھ سکتے ہیں جو خود ان کے کام بھی نہ آ سکیں۔ بظاہر یہ تعبیر صحیح معلوم ہوتی ہے، لیکن وہ تعبیر جو حقیقت سے مطابقت نہ رکھتی ہو وہ تعبیر قابل تردید ہوتی ہے۔ کہ سننے میں کبھی آیا ہے کہ یہ مقدس سرزمین مصر کو سیراب کر سکنے میں ناکام رہی ہو؟ یہ تعبیر مصر کے جنوب میں واقع سرزمین کہہ رہا ہے یہ ہو نہیں سکتا کہ 7 سال بعد سوکھا پڑ جائے یہ کے لیے جس کے دامن میں نیل جیسا مقدس دریا موجود ہو۔ لیکن دریا بہ رہا ہے نا سائیڈ میں، سنا ہے کہ نیل اب تک چند بار بالکل خشک ہو چکا ہے، یہاں تک کہ پرندوں اور جانوروں کا سیراب ہونا بھی محال تھا۔ اگر بالفرض یوزار صیف کی تعبیر خواب درست نہ بھی ہو تب بھی عقل کا تقاضا یہی ہے کہ اس کے تدارک کے لیے ہمیں کوئی چارہ جوئی کرنی چاہیے۔ اس تعبیر کے مطابق تو مستقبل قریب میں مصر کو ایک عظیم خطرہ درپیش ہے۔ اس مشکل کا حل کیا ہے؟ اس کا واحد حل یہ ہے کہ فراوانی کے 7 سالوں میں خوب کاشتکاری کریں اور ذخیرہ کر لیں، اور قحط کے 7 سالوں میں اسے مصرف میں لائیں اور لوگوں کو ہلاکت سے نجات دیں۔ آفرین بر یوزار صیف حکیم، آپ کی تجویز بھی تعبیر خواب کی طرح مناسب اور درست ہے۔ یعنی آپ مملکت کے 14 سال محض خواب کی نظر کر دینا چاہتے ہیں؟ کیا آپ کی نظر میں کوئی اور بہتر تجویز ہے؟ فرض کیجئے یہ خطرہ احتمالی ہے، تو ممکنہ خطرے سے نمٹنے کے لیے ہمیں کوئی تدارک نہیں کرنا چاہیے؟ کیوں نہیں، لیکن یہ بات یاد رکھیں، کسی بھی ملک کے 14 سال اس سے کئی زیادہ قیمتی ہیں کہ انہیں محض ایک تعویل خواب کی بین چڑھا دیا جائے اور مملکت کا کل سرمایہ ایک ممکنہ خطرے سے نمٹنے میں صرف کر دیا جائے۔ عقل کا تقاضا تو یہ ہے کہ احتیاط کا راستہ اختیار کریں۔ بالفرض یہ سچ ثابت ہو گیا اور کوئی تدارک بھی نہ کیا ہوا تو قحط کا سامنا کیسے کریں گے؟ یہ تو ہماری خوش قسمتی ہے جو ہم قابل وقت آگاہ ہو گئے۔ اب جب کہ ہم بالکل تو اب اس عظیم خطرے کا مقابلہ بالکل۔ ہم تو جناب یوزار صیف کے سپاس گزار ہیں، انہوں نے ہمیں خطرے سے آگاہ کیا۔ ہم یوزار صیف کے خدا کے بھی شکر گزار ہیں کیونکہ وہ دوسرے خداؤں کے پیروکاروں کی بھی مدد کرتا ہے۔ سب تعریف
اللہ ہی کی. آپ سب یوزارسیف کی پاکدامنی اور بے گناہی کا واقعہ تو سن ہی چکے ہو، اور آج ان کے علم و حکمت اور فہم و فراست کا مشاہدہ بھی کر دیا. آپ نے یہ بھی ملاحظہ فرمایا کہ وہ علم تعبیر خواب میں تمام مصری معبروں میں ممتاز ہیں. آج سے ہم انہیں اپنا امین قرار دیتے ہیں. آج صلاح کار ہمارے نزدیک مخصوص مقام و منزلت اور وسیع اختیارات کے حامل ہوں گے. وزیر بنایا ان کو، وزیر. صلاح دینے والا. آج میں نہایت خوش ہوں اور نہیں چاہتا کہ اس خوشی کو آپ کے ان معبروں کی سرزنش کی نظر کر دوں. آج مصر کے خداؤں، کاہنوں اور معبروں کی کمزوری اور بے بسی سب پر آشکار ہو، اور آپ نے دیکھا کہ خدائے آمون سے بڑھتر بھی کوئی خدا ہے. اس سے پہلے کہ میرے غیظ و غضب کی بجلی ان معبروں پر گرے، انہیں یہاں سے لے جاؤ. اور کیا کریں گے ان کا؟ اب کیا رہ گیا؟ تم سٹھیائے ہوئے احمق بڈھے، تمہیں ابھی تک یہ نہیں پتا چلا کہ اپنا منہ کہاں کھولنا چاہیے اور کہاں بند رکھنا چاہیے. آمون کی روٹیاں توڑتے ہو، دشمن آمون کی تائید کرتے ہو. اس کی تعبیر اتنی درست تھی کہ میں تائید کے بغیر نہ رہ سکا. احمق، تم سے کس نے تائید مانگی تھی؟ دوسروں کی طرح خاموش نہیں رہ سکتے تھے. کیوں دشمن کی حمایت کی؟ اب کس طرح لوگوں کو اپنا منہ دکھائے گا؟ جواب دو. بولو، بولتے کیوں نہیں؟ اسے چھوڑ دیجیے. علی جناب، یہ مر جائے گا. اسے لے جاؤ. اسے چھوڑ دیجیے. قاضی آمون. جی علی جناب. اسے لے جاؤ. علی جناب، میں غدار نہیں ہوں. علی جناب، مجھے بخش دیجیے. علی جناب، مجھ پر رحم فرمائیے. مجھے بخش دیجیے. علی جناب، رحم فرمائیے. علی جناب، آج تک معبد اور اس کے خادمین کو ایسی رسوائی کا سامنا نہیں کرنا پڑا. بے شک اس شکست کی خبر جلدی پورے مصر میں پھیل جائے گی، اور لوگ یہی کہیں گے کہ عبرانی یوزارسیف کا خدا یگانہ، ایک صحرا نشین چروائے کا خدا، خدائے آمون بزرگ پر غالب آ گیا. اور کہیں گے کہ جوان اور ناتجربہ کار یوزارسیف تعبیر خواب میں مصر کے سندھ رسیدہ معبروں پر سبقت لے گیا. بالخصوص جبکہ مصر کے لوگ معبروں کی خداؤں کی طرح پرستش کرتے ہیں. خدائے بزرگ آمون ہم پر رحم کرے. اب اس رسوائی کا داغ دھونے کے لیے نہ جانے کتنے پاپڑ بیلنے پڑیں گے. کتنے لوگ اٹھائیں گے؟ اتنا بھاری آدمی کو کم سے کم 12 لوگ تو لگے گا. کتنے ہیں؟ 5 6 تو لگے گا، 12 تو لگے گا. معاف کیجیے گا، آپ قصر کے خادمین میں سے ہیں؟ کیوں، کیا بات ہے؟ یوسف، معاف کیجیے گا، آپ یوزارسیف کو جانتے ہیں؟ ان سے کیا کام ہے؟ کیا اس وقت وہ قصر میں ہے؟ ہو سکتا ہے. میں ان کے دوستوں میں سے ہوں. تم اور یوزارسیف کے دوستوں میں سے؟ مالک ابن زار. یوزارسیف سے کہنا کہ مالک 20 سال سے آپ کی تلاش میں سرگرداں ہے.
میرے خواب کی جو تعبیر یوزارسیف نے بیان کی ہے اس کے پیش نظر ہمیں ایک بڑے قحط کا سامنا ہے اور اس عظیم بحران پر بہتر طور قابو پانا ہوگا۔ چنانچہ ان امور کی باغ ڈور ہمیں ایک ایسے شخص کے سپرد کرنا ہوگی جو امین اور صالح بھی ہو اور مدیر و مدبر بھی۔ آپ معززین مصر کی نظر میں کیا کوئی ان صفات کا حامل شخص ہے؟ پوٹیفار، ہاں وہی ان خصوصیات پر پورے اتر سکتے ہیں۔ عالی جناب، پوٹیفار ہی ہیں جو اس بحران پر بطور احسن قابو پا سکتے ہیں۔ پوٹیفار بستر بیماری پر ہے اور وہ اتنی بڑی ذمہ داری سے عہدہ برا ہونے کی سکت نہیں رکھتے۔ عالی جناب، قصر کے محافظین کے حاکم اعلیٰ جناب ہورم ہوپ، کیا یہ زیادہ مناسب نہیں؟ ہورم ہوپ نہایت باصلاحیت ہیں لیکن وہ لشکریوں کی سپہ سالاری کے لیے زیادہ مناسب ہے، نہ کہ امور زراعت کی ذمہ داری کے لیے۔ اے یوسف، یہ عظیم ذمہ داری آپ کے کاندھوں پر ہے، آپ اسے قبول کر لیں۔ ارادہ بندی یہ ہے کہ وہ مصر میں آپ کی حکومت قائم کرے۔ واہ! جناب فرمانروا، یہ ذمہ داری آپ مجھے سونپ دیجیے اور مجھے مصر کے وزیر خزانہ زرعی امور کے عہدے پر فائز کر دیجیے، کیونکہ میں نہ صرف لوگوں کے مال اور محصولات کے ذخائر کی بہتر طور پر حفاظت کر سکتا ہوں بلکہ مملکت کی فلاح و بہبود کے لیے کئی ایک سنجیدہ وت منتری مطلب کی بنا رہے ہیں، پیسے والا فائنانس منسٹر۔ بلا شبہ اب جب ساری پیسے جو بھی ہے ان کے پاس آ جائے گے تو کائن جب پیسے مانگے گے تب تو پوچھے گے یہ کیوں چاہیے بھائی۔ آج سے میں ملک کے وزیر خزانہ کا عہدہ اور زرعی امور کی تمام تر ذمہ داری آپ کو سونپتا ہوں اور یہ اعلان کرتا ہوں کہ جناب یوزارسیف آج سے فرما روائے مصر کے مشیر خاص ہوں گے۔ کسی کو تو کوئی دقت نہیں ہونی چاہیے نا۔ اگرچہ وہ ذہین جوان ہے لیکن ہے تو اجنبی۔ تمہارا کیا خیال ہے یہ اس عظیم ذمہ داری کو بخوبی سنبھال سکے گا؟ پتہ نہیں، جو لوگ بات بنا رہے ہیں۔ جناب یوزارسیف ایک ایسے معبر ہیں کہ جن کا ثانی پورے مصر میں کوئی نہیں، لہٰذا میں چاہتا ہوں کہ ان کے اعزاز میں مراسم زرعی کا انعقاد کیا جائے۔ کیا جناب یوزارسیف ہم سے کوئی خواہش نہیں رکھتے؟ ہمیں جناب یوزارسیف کی ہر خواہش قبول ہے۔ آج فرما روا نے بندہ ناچیز پر بہت سی عنایات کی ہیں، میری صرف اتنی خواہش ہے کہ وہ ان عنایات کو مزید کامل کر دیں۔ ہمیں جناب یوزارسیف کی ہر خواہش قبول ہے۔ میری صرف دو خواہشات ہیں، پہلی یہ کہ ان قائد خواتین کو چھوڑ دیا جائے، ان سب کو لڑکیوں کو، دوسری یہ کہ زندان زاویدہ کے قیدیوں کو آزاد کر دیا جائے۔ سلوک اور اصلاح کی میں ضمانت دیتا ہوں۔ کیونکہ وہ سب ایمان لا چکے، اب وہ غلط کام تھوڑی نہ کرے گے۔ آپ ہی نہیں چاہتے تو ٹھیک ہے، وہ آزاد کر دی جائے، لیکن غالباً آپ بھول گئے ہیں کہ یہ زلیخا ہی تھیں کہ جن کی بدولت آپ کے کئی قیمتی سال زندان کی نظر ہو گئے۔ جی جناب فرمانروا، میں نے یہی کوشش کی ہے کہ بھول جاؤں۔ آپ کو کتنے ہی سال صرف زلیخا کی وجہ سے زندان میں گزارنے پڑے؟ وہ ایک خیانت کار اور ہوس پرست عورت ہے، اسے ضرور سزا ملنی چاہیے۔
मैं पर वो नहीं इंतकाम दे जुई के सकते लिए ना, वो खर्च ऐसे नहीं नहीं हुआ है। हूँ। वो जो दूसरों के लिए बख्शिश और रहमत की सौगात लेकर आया हो, वो कभी भी अहले नफरत और इंतकाम नहीं हो सकता। हमारा तो ख्याल था कि आप जुलेखा और पुतीफार से सख्त इंतकाम लेंगे। मैं तो महज खुद पर लगी तहमत मिटाना चाहता था। मैं न सिर्फ ये कि उनकी कैद और सज़ा का ख्वाहिशमंद नहीं हूँ, बल्कि तमाम बेगुनाह कैदियों की आज़ादी का भी तलबगार हूँ। जावीरा के कैदियों की आज़ादी का तकाजा करना दुरुस्त नहीं, वो नहायत खतरनाक है और मिस्र और आमून से अब मुखालिफत तो इतने रखते साल हैं। में सुधर ही गए हो। उन्होंने इस कबूल भी कर लिया ना, एकता परस्त हो गए, वो गलत काम करेगा नहीं। समझदारी भी शामिल है। मैंने बरसों उनके साथ ज़िंदगी गुजारी है और उनके किरदार और रफ्तार की इस्लाह की ज़मानत देता हूँ। वो अब पहले जैसे कैदी नहीं रहे। आप साहिब इख्तियार हैं। आज से आप कोई भी फरमान जारी करने का इख्तियार रखते हैं। अपने किसी भी इरादे को अमली जामा पहनाने के लिए मामूरीन को हुक्म सादिर कर सकते हैं। हुक्म दीजिए कि उन्हें आज़ाद कर दें। सिपाहसगुजार हूँ आली जनाब। अब बहुत पावर आ चुकी है अब कि आप सीधा हुक्म दीजिए, मुझे भी मत बोलो, सीधा हुक्म दो, कर देगा आजाद। सारे तुम सारे भेजो, सारे के सारे। दुरूद बर फरमान देता कुलू। दुरूद जनाब हुरम होप की जानिब से ये ख़त है। ये ख़त किसके लिए है? बराए जनाब के दमन, आमून आपका निगहदार हो। इताअत। वैसे अगर यूसुफ अलैहिस्सलाम अगर वो खुद आते है ना कि मैं सबको निकालता वो, लेकिन एक वो हो जाता कि भाई मैं इतना बड़ा हुआ है, सही है वो दूसरे भेजा, हम तो अपने उससे बोल रहे हैं, ठीक है। ये सिर्फ पढ़ के सुना है। तो कितनी अच्छी बात है, उनको देखो दूसरों को भी चिंता है, यही तो है। अपना नहीं सोचा उन्होंने, सबका दुख जी समझ। यही तो है, एक आम आदमी बस अपनी सोच सकता है, ज्यादा से ज्यादा बस अपने परिवार की सोच सकता है, लेकिन ऊपर वाले का जो बंदा है वो तो भाई सबकी सोचेगा। वो तो अपने आपको सेकेंडरी भी क्या, वो तो रख ही नहीं रहे। वो तो बस बात बात पे कहते भी है कि जो भी कुछ है वो बोल भी रहा हूँ तो वही बुलवा रहा है। मैं तो इतनी मजाल भी नहीं है जो कुछ बोल पाऊँ, और हम जो कुछ भी नहीं है, हम सब कुछ हम बोल रहे हैं, मैं बोल रहा हूँ, मैंने किया है। थोड़े पैसे ज्यादा आ जाए तो अपने आप को राजा समझने लग जाते हैं। बिल्कुल यही है। और अब उनको काइनों को डर हो रहा है कि भाई अब तो जो है थोड़ी बची खुची जो इज्जत है वो भी जाने वाली है। भाई एक दूसरे को मारना शुरू कर दिया है। लेकिन जो उन्होंने हल बताया है वो हमको थोड़ा समझ में नहीं आया, ठीक है। तो एक बार आप हमको बता देना कि उन्होंने उस चीज़ को हल क्या बताया है, क्योंकि उन्होंने बताने कि जो गेहूं के दाने हैं उसी की बात चल रही है कि वो ज़्यादा मतलब इतने 14 साल तक तो सेफ नहीं रह सकते। तो उन्होंने क्या हल बताया कि उसको सेफ रख सकते हैं इतने सालों तक, 7-8 साल या 14 साल तक सेफ। तो वो बता देना। काइन जो उनका हल नहीं बता पाए उनके सपने का, और उनको फिर भी उन्होंने उनको सजा नहीं दी, उन्होंने छोड़ दिया। फिर वो बाहर आके उनको इतना मारा, बड़ा सजा मिलेगी उनको एक बार में, सब कुछ जोड़ फिर उनको डंडे से मारा। यार ये कौन सा तरीका है यार। वही है ना, जब तक हम अपनी झूठ में जिंदगी गुजारते हैं ना, जब तक झूठ में जिंदगी गुजारते तब तक बहुत मस्त जिंदगी गुजरती है। कोई भी सामने आ जाए, झूठ बोल दिया, चल रहा है, मोटे तगड़े हो गए, कितने मोटे हो गए, चल रहा है। मगर जिस दिन हमारे सामने कोई सच्चा आके खड़ा होता है, उस दिन नहीं हमारी जबान लड़खड़ाती है, हम नजरें नहीं मिला पाते, उस दिन कुछ काम नहीं आता। उस दिन ना कोई और काम आते हैं, ना कोई कहते हैं ना कि किसी से बात कर लो, कोई काम नहीं आता, ठीक है। अब जब सामने खुद उसका बंदा खड़ा है तो उसके सामने तो कोई क्या ही बोले, ठीक है। खुद नबी खड़े हैं तो क्या बोले। तो अब थोड़ी सत्ता जो है इधर उधर हो गई है, लेकिन अच्छी बात यह है कि जो राजा है वो बहुत अच्छे है, काइंड हार्टेड है, और उनकी वाइफ भी अच्छी है। बस उनकी थोड़ी जो मम्मी है उनका थोड़ा मेरे को लग रहा है शायद वो, क्योंकि वो बिलीव करती है काइनों पे, अभी भी वो बिलीव करती है काइनों पे। तो मेरे को लगता है थोड़ी गड़बड़ शायद वो कर सके,
ठीक है, वरना अब तक तो स्मूथ चल रहा है और अब तक मेरे को लगता नहीं कोई कुछ होने वाला है आगे की और जुल्म हुए. अब जुल्म तो मेरे को लग रहा है खत्म ही हो ही जाएंगे. बस हमको इंतजार है याकूब अलैहिस्सलाम और यूसुफ अलैहिस्सलाम, बस एक बार मिल जाए, हम बस देख ले एक बार दोनों बाप बेटों को. ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक लाइक करना, सब्सक्राइब करना. ठीक है, बाय.